अलहमदुलिल्लाह आपस ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਯਕਜਹਿਤੀ ਹੈ। ਸਰ ਇੱਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਤੇ ਇੰਜ ਹੈ ਕਿ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਲਓ, ਫਿਰ ਕੱਪੜੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਲਓ, ਫਿਰ ਸਰਾਫੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਲਓ, ਫਿਰ ਕਰਿਆਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਲਓ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਦੁਕਾਨ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਜਾਏਗਾ। ਸ਼ਹਿਰ ਪੂਰਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਸਾਰਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣ ਦੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਮੁਕਾਇਲ ਕਰਨ ਦੀ, ਔਰ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਸਿਸਟਮ ਹਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਹਰ ਸ਼ੋਬੇ ਦਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਜੀ ਗੱਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ 'ਚ ਇਤਫਾਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਮ ਪਲਨੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਤਨਾ ਕੁ ਕੌਣ ਕੀ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्ताफियात में खुश आमदीद। पहले आप दोस्तों ने बड़ी मोहब्बतों का इजहार किया, उसके लिए हम शुक्रगुजार हैं। जहाँ पे ये बैकग्राउंड में जो एरिया आपको नज़र आ रहा है, ये बिल्कुल वही एरिया है, सराफा बाज़ार हलवाल का एरिया है, जहाँ पे अभी तक जो हमारी एसोसिएशन सराफा एसोसिएशन है वो एहतजाज कर रही है, शोक मना रही है। तकलीफ से बात है, लेकिन इसके दरमियान मुझे आजकल जो पिछला एक हफ़्ता गुजरा है उसमें दो गाने थोड़े वल्गर टाइप हैं, लेकिन मैं आपको सुना ही देता हूँ, बता देता हूँ या फिर ठीक है जनाब। एक हम देखते हैं कि अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ठीक है। एक गाना अक्सर पीछे इंडियन हवाले से बड़ा हिट रहा है और रज़िया गुंडों में फंस गई, सुन लीजिएगा। उसमें काफ़ी ऐसी सारी चीज़ें हैं जो आपको ढेर सारा सिनेरियो जो है उसको क्लियर करने में आपकी मुआवन साबित होंगी। या फिर वो कहते हैं जी देखी जाओ नवियाँ जवानियाँ का मुजरा, पंजाबी गाना है, बड़ा चंगा है, यह भी लिखा है जरा, ये भी बड़िया सारी चीज़ें क्लियर है। वेल, तो आते हैं जनाब हम अपने मौजू की तरफ कि एक हफ़्ता गुजर गया है तकरीबन, और इस एक हफ़्ते में हमारी जो अब तक जो हमें इत्तलात मिली हैं उसके मुताबिक पेशरफ जो है वो बड़ी शानदार है, काउंटलेस है। यानी कि उसको अगर आप फ़िक्र में लाना चाहें तो उसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि वो 0 + 0 = 0। इतनी बड़ी अचीवमेंट अब तक जो है वो है जनाब एक हफ़्ते में। और इस दौरान माशाल्लाह यहाँ पे काफ़ी जो है वो सामान लगा रहा है हमारे दुख, इस बाज़ार के दुख और तकलीफ़ को शेयर करने के लिए। काफ़ी सारे फुटेज यहाँ पे बनाए गए हैं, ढेर सारी वीडियोज़ यहाँ पे बनाई गई हैं, बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज़ यहाँ पे तशरीफ़ लाई हैं। उन्होंने हमें अपने साथ होने का एहसास दिलाया है। लेकिन मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि एक मरीज़ पड़ा होता है और मरीज़ हल जुल नहीं सकता, उसके पास पानी भी पड़ा है, उसके पास दूध भी पड़ा है, उसके पास दवाई भी पड़ी होती है। ऊपर से जो मेरे जैसे समझदार किस्म के लोग आते हैं जो अपनी मोहब्बतों में बड़े दावेदार होते हैं, वो साथ वाली कुर्सी पे आके बैठ जाते हैं और फिर कहते हैं जनाब आपको पानी की ज़रूरत तो नहीं है, आपको चाय की ज़रूरत तो नहीं है, आपको मेडिसिन की ज़रूरत तो नहीं है। लेकिन मैं ये नहीं करता कि जो बंदा हाथ पैर नहीं हिला पा रहा उसको मैं थोड़ा सा उठा के पानी पिला दूँ, थोड़ा सा उसको दूध पिला दूँ, या उसकी दवाई उसके मुंह में डाल के उसको देने की कोशिश। यही मिसाल हमारे पास है, जो हम जब कहीं पे ताज़ियत करने या अफसोस करने या किसी भाई के दर्द बढ़ने जाते हैं तो यही हालत हमारा होता है। हमारे पास यहाँ पे हमारी अंजमन ताजरान जो वैसे इस तरीके से एक्टिव तो नहीं है, और अगर ज़बान ज़द-ए-आम उनके हवाले से आप आर्ग्यू सुनेंगे लोगों के तो वो कुछ ऐसे काबिल सताइश भी नहीं है कि जिनको बयान किया जाए। वो कहते हैं जी अशार के पर्दे में हम जिनसे मुखातब हैं वो समझ गए होंगे क्यों नाम लिया जाए, तो वो समझ गए होंगे कि हम उन तक क्या पैगाम पहुँचाना चाहते हैं। अच्छा, एक और ट्रेंड बनने जा रहा था कल यहाँ पे, और ये एक नई रवायत होनी थी। पहले एक रवायत होती थी हमारे गाँव में, अक्सर अब वो नापैद हो चुकी है, कि जब किसी का कोई नुकसान हो जाता था तो गांव के सारे लोग अपना हिस्सा बकदरे जुस्सा ले के उसके पास पहुंच जाते थे कि भाई आपका नुकसान हुआ है, जब तक आपका नुकसान पूरा नहीं होता तब तक ये कुछ है, ये से अपना आप सदेबाब करें या कुछ चलाएं। लेकिन हमारे यहाँ पे उल्टी गंगा बहती है।
کہ جس کا نقصان ہو چکا ہے اسے مزید اتنا رگڑا دیا جاتا ہے اور اتنا اسے ٹیز کیا جاتا ہے کہ وہ بیچارہ خود ہی کہتا ہے یار اللہ دا نا جے میری جان چھڈو، میرا جڑا ہونا سی ہو گیا، تسی اپنے اپنے کام کرو. ٹھیک ہے جی. سیاست بڑے عروج پہ ہے اس وقت. جناب ندیم افضل چند صاحب تقریباً وزیر اعظم، تقریباً اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ترجمان وزیر اعظم ہے تو تقریباً وہ وزیر اعظم بنتے ہی ہیں، کیونکہ ان کی بات نہیں ہوتی، وزیر اعظم کی بات ہوتی ہے. اور ان کے نیچے جتنی بھی ان کی باڈی ہے وہ، اب ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی، ان کے رائٹ لیفٹ میں سے رائٹ والے آگے کہتے ہیں کہ جناب آپ احتجاج کریں، آپ یہ کریں، آپ وہ کریں، ہم اس والیوم کو آگے لے کے چلتے ہیں، اس کو کرتے ہیں. اور لیفٹ والے آگے کہتے ہیں کہ نہیں بھائی ایسا نہ کریں، دکانیں کھولیں، نقصان ہو رہا ہے، انتظامیہ پہ پریشر نہیں ہے، یہ نہیں ہے، ہونا ہوانا کچھ نہیں ہے، فلاں فلاں فلاں. ٹھیک ہے جی. مطلب یہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ ندیم افضل چند صاحب بامقابلہ ندیم افضل چند صاحب اور برابر ندیم افضل چند صاحب. ٹھیک ہے جی. نون صاحبان آئے ہیں، اپنی محبتوں کا اظہار کر کے چلے گئے ہیں. ایک اور ہستی میں نے یہاں پہ دیکھی ہے، ماشاءاللہ سے بڑی خوشی ہوئی ان کو الیکشن کے بعد دیکھ کے. یاسر ظفر سندھو صاحب MP صاحب ایک دن آئے تھے، ان کی فوٹو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. بڑی خوشی ہوئی ان کو بھی دیکھ کے. چلیں اتنا بڑا ہمارا نقصان ہوا، اس کے بعد وہ نظر آئے، چلیں یہ بھی ان کی بڑی مہربانی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے لوگ آئے ہیں، جناب چند صاحب ہو گئے اپنی جگہ پہ، وہ کہہ رہے ہیں میں کوشش کر رہے ہوں گے ڈیفینیٹلی. باقی جتنے ہمارے پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا انتظامی پارٹیز ہیں، جتنے لوگ یہاں پہ آئے ہیں، اگر وہ اس میں نمک برابر بھی کنٹریبیوشن کرتے یا کریں تو اس کا کوئی نہ کوئی رزلٹ تو سامنے آتا، کوئی نہ کوئی زیادہ رسی تو سامنے آتی. اب جب کل ایسا ایک ٹرینڈ بننے جا رہا تھا کہ جیسے مثال دیتے ہیں کہ ایک بندے کی فوتگی ہو جاتی ہے اور وہ اپنی ڈیڈ باڈی اٹھا کے اپنے جاننے والوں کے پاس لے جاتا ہے کہ بھائی جان آپ کے پاس ٹائم بھی نہیں ہوگا، آپ کے کاروبار کا بھی نقصان ہوگا، تو میں یہ ڈیڈ باڈی اٹھا کے لایا ہوں کہ جناب آپ دکان سے باہر آئیں اور اس کا جنازہ پڑھ لیں. ٹھیک ہے جی. ایسے ہی کچھ ہم کرنے جا رہے تھے. کچھ یہاں پہ فیصلہ ہوا تھا کہ تمام بازار کا چکر لگایا جائے، وہ لوگ لگائیں جن کا نقصان ہوا ہے، جن کے صرافت سچویشن، اور ان کو کہیں کہ جناب آپ کے پاس ٹائم چونکہ کم ہے تو ایک دن کی ہڑتال ہی کر لیتے ہیں، شاید اس سے کوئی ہماری بات سنی جائے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم بھی گئے لیکن وہ تماشا نہ ہوا. جن لوگوں نے ہمیں موٹیویٹ کیا تھا اس پہ، پھر اوپر سے حکم آنے کے بعد جناب چند صاحب نے کہا کہ ان کی جیب میں کوئی چیز ہے یا ان کے پاس کوئی ایسا کلو مل گیا ہے کہ جس سے یہ سارا معاملہ آشکار ہو جائے گا، تو اس کو مزید پوسٹ پون کر دیا گیا. پالیٹکس کے اوپر اگر آپ نظر ڈالیں گے تو یہ وہی پالیٹکس ہے. 3 دن کا تھانے والوں نے انتظامیہ نے ٹائم لیا تھا، 7 دن کا ٹائم ندیم افضل چند صاحب نے لیا تھا. اب ان کے 3 دن پورے ہو گئے، کچھ نہیں نکلا. اور اب چونکہ چند صاحب نے یہ بات کی ہوئی تھی کہ 7 دنوں میں جناب وہ اس کا کچھ کریں گے، تو 7 دن تک انہوں نے بھی یہ کوشش کی ہے، اور باقی ان کے چاہنے والوں نے، کہ یہ کم از کم یہ احتجاج کا سلسلہ بھی ختم ہو جائے، زندگی یہاں پہ نارمل ہو جائے، اور جن کا نقصان ہوا ہے ان کا ہو گیا ہے، بس اللہ کے حوالے. ویسے ان کی بات بڑی زبردست ہے، میں انڈورس کرتا ہوں اس بات کو. جو لوگ کہہ رہے ہیں دکانیں کھول دیں، جو لوگ کہہ رہے ہیں جناب چھوٹا کاروباری طبقہ جو ہے وہ تنگ ہو رہا ہے، ذریعہ بات ہے روزی روٹی کا مسئلہ ہے، ہر بندے کے مسائل ایسے نہیں ہوتے ہیں کہ وہ اتنا لمبا چوڑا کام کر سکے، وہ ٹھیک ہے. جب عابد ملی جیسے لوگ جو اتنے ہائی پروفائل کیس میں اور پورے پاکستان کا پوری تمام سیکورٹی ایجنسیز جناب وزیر اعظم صاحب تک، وزیر اعلیٰ صاحب تک اور IG صاحب تک یہ سارے انوالو ہیں، اس کے باوجود وہ بظاہر ایک چھوٹا سا چور یا ایک دہشت گرد یا آپ سمجھ لیں کہ وارداتیہ، وہ اس کو زمین کھا گئی یا آسمان، وہ نہیں مل رہا. وہ آئیڈینٹیفائی تھا، وہ سامنے تھا، DNA میچ کر کے ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جدید ٹیکنالوجی استعمال ہو رہی ہے، تو وہ اپنی طرف سے ابھی بھی اپنی مونچھوں کو دے کے کہہ رہا ہے کہ بھائی جی میں نے پھڑ لیندے ہو تو پھڑ لو آگے. اس صورتحال میں جہاں پہ تو بالکل ممکن ہی نہیں ہے، یہاں تو ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں، نہ بندہ سامنے ہے، نہ چور سامنے ہے، نہ کچھ ہے، تو یہ ان کا ویلڈ پوائنٹ ہے کہ بھائی جی کرنا تو ہونا ہوانا کچھ نہیں ہے، کہ تو اسی احتجاج ختم کرو. تو میری ایک رائے ہے، لاسٹ بات کرتا چلوں گا، سجیشن یہ ہے کہ جتنا 7 دن کی ہڑتال سے نقصان ہوا ہے، جتنا 7-8 دن کی ہڑتال سے نقصان ہوا ہے، یا آگے آپ ہڑتال کریں اس سے نقصان ہوگا، تو میں بالکل آپ کو ٹھیک کہتا ہوں آپ ہڑتال نہ کریں. آپ ایک چھوٹا سا کام کریں،
जिस बंदे की अपनी हैसियत को आपने अपने दिमाग को सामने रखते हुए खुद एडजस्ट करना है कि जिस बंदे की कुछ लाख रुपए की हैसियत है वो लाख ले आए और जिसकी रुपए की हैसियत है वो रुपया ले आए, लेकिन उस बंदे के साथ नहीं। एक तंजीम जो आपके पास अंजुमन ताजरान है, या ये अपना अंजुमन ताजरान का नाम फिर आ गया, कि अंजुमन ताजरान की खुशखबरी आ गई है कि वो ईद मिलाद नबी से पहले पहले नहीं बन जाएगी। चलें ये भी एक अलग पॉलिटिक्स का हिस्सा है, तो अपना उसमें कुछ ना कुछ मामला हो जाएंगे। खैर मैं ये कहता हूँ कि आप बेशक खोलें दुकानें सारा कुछ करें, तो हिस्सा बकदर जुस्सा डाल के आप इन दोस्तों की कोई इतनी सपोर्ट कर दें कि ये नए सिरे से अपनी लाइफ या अपना जो कारोबार है इसको स्टार्ट कर लें, ठीक है। और जब कभी जिसके चांस पता नहीं अल्लाह खैर करे मिल जाए, लेकिन जो हालात नज़र आ रहे हैं उसमें तो ऐसा कोई चांस नज़र नहीं आता। और जितनी एफिशिएंट हमारे इदारे हैं जो आके ये कहते हैं जी चोर और डाकू बड़े प्रोफेशनल हैं, साड़ी गल तो है ही फिर बखरी है जी, ठीक है। हमारे यहाँ चोर डाकू प्रोफेशनल हैं, लेकिन जिन्होंने चोर डाकू को पकड़ना है वो भी खैर होंगे ही शायद प्रोफेशनल, लेकिन किस फील्ड में प्रोफेशनल है ये सारी आवाम जानती है। तो मेरी सजेशन ये है कि यार आप सभी दोस्त अहबाब और ये इसको रूटीन बना लें, बेशक अगर ऐसा किसी का नुकसान हो तो हिस्सा बकदर जुस्सा डाल के उन दोस्तों की सपोर्ट कर दें कि भाई ये आपके पास सपोर्ट है। और मैं समझता हूँ कि जितनी जिस किस्म का बिज़नेस और ये चलता है, ये 1 करोड़ तो मसला कोई नहीं है, लेकिन अगर आप 50 लाख 60 लाख कर्ज़ के तौर पे, कर्ज़ हसना के तौर पे अपने दोस्त को दे दें कि भाई ये आपके पास है, हम दुकानें खोल रहे हैं, हम कारोबार कर रहे हैं, आपकी सपोर्ट के लिए कर रहे हैं, तो आप इससे अपना जो काम है इसको स्टार्ट करें। क्यों ही हमारी किसी हवाले से रिकवरी होगी, जब होगी तो आप उनसे वापस ले लें, अगर नहीं होती तो फिर अपनी तरफ से हिस्सा डाल के भाई को साथ सपोर्ट कर दीजिएगा। मैं उम्मीद है कि इस बारे में आप ज़रूर सोचेंगे, और जितने हमारे दोस्त हैं जो समझते हैं कि ये राय ठीक है वो इसके लिए ज़रूर हमें तजवीज़ दीजिएगा।